पटोला दुनिया की पयोगी इंटकी शपगी जरा इंसानान पैदा की पटोला दुनिया की पयोगी इंटकी शपगी जरा इंसानान पैदा की पटोला दुनिया की पयोगी इंटकी अतल जरा कसान उफाद की वक्ति ने वर्ता पटोला दुनिया की पयोगी इंटकी शपगी जरा इंसानान पैदा की पटोला दुनिया की पयोगी इंटकी अतल जरा कसान उफाद की उस राशा शपा और 24 घंटों की सलोर निमुल्ला का कसान उफाद की किताबों ने 24 घंटों की सलोर निमुल्ला का कसान उफाद की पटोला दुनिया की ए खलको पता नहीं लगी खबर जमास्ता तो फरिस की नौकरी करे शे फलान मेरे फलान बजे वसबा इज़राइल आज किताबों ने लिखी थी रिवायत की राशि इज़राइल अलैहिस्सलाम इंसान ता 5 रोज के रोजाना बोली था फजिकल हुक्म नहीं शवे वापस की राशि शिकल हुक्म शवे रोह दी वापस तमाम मुहतरम मुसलमानों ने इज़राइल सोई जिबरे हत्ता ला यबका मिनकुम अहदुन ए पता सखियो कसम न परिणाम बरे स्ताब कोरने की कसम न परिणाम राजम बरबसे तमाम मुहतरम मुसलमानों और बे कब्र सोए रिवायत करे जो रोजाना कब्र आवाज के लम याति अल कब्र यौम इल्ला तकल्लमा फयक़ूल कब्र सोए रोजाना आवाज के अना बैतुल वहदा ए इंसानो ए अल्लाह बंदिगानो अना बैतुल वहदा ज़द यवाज़ वाली कुरिमा जान सर मरगर रावला दुनिया की दे तो सो जान सर दूसरा वाला यानी अमल रावला अना बैतुल ज़ुल्मा ज़द गोरे तेरो कोरिमा दुनिया की जी मामूली बिजली नवा न खैरे बदी कवले चेगे बदी विस्ते न अना बैतुल ज़ुल्मा गोरे राना रावला जान सरा अमल रावला राना रावला आवाज की दगा अना बैतुल कुर्बा तनाशना कोरिमा नाशना वाले कोरिमा गोरे तजे कुर तमख के रागले नहीं माँ के मखलूकों नाशना दी सुपरे नाशना यमा अमल रावला जान सरा गोरे अना बैतुल वहशा ज़द वहशतुन कोरिमा गोरे कामल जिनी रावड़े नबिया बकबरावे की घबराहट पे दरवान निगोरे प्यारे तोई अना बैतुत तुराबा गोरे टूली खावरी दी तो खावरू कोरिमा गोरे जान सरा रना रावड़ा अमल रावड़ा चियो गोरे महल दरता अल्लाह जोड़ की दलता प्यारे तोई अना बैतुत दूद ए गोरे वावरा ज़द चिंजो कोरिमा इंसान वावरा द चिंजो कोरी मगरे कपत आमाल दिरावड़ी नगरे ताना बा लड़मान अजदहा गानी चिंज बतावे ए रिवायत की राजी यो गुनाहगार नबा अविया अजदहा गानी चिकमते तावी खबर की यो गुनाहगार आओ रिवायत की राजी यो अजदहा सर्रा बाहर को कबरना दुनिया ते सर्रा बाहर को आश्रित मामूली वाली पुके असुले को दुनिया पमखती शनबुटी दी वया लोच दुनिया बस केरश दास अजहा गानी दी अल्लाह दी हिफाजत तम दो टोल मुसलमान नचो इला दा कबर चली आवाज वाली कोरे मा दोस्त वाला अब ए बेचारा कना पड़े दफन की कना यो दफर की राशि वाला सोई वर्ता या बना आदमा दफनोका वतरकोका ए दादम जिया ते खुद दफन करे वतरकोका फ्री खौदले ए दादम जिया लक सबरोका लक सादरस्तो स्तातबा सवाली पर चमक कीगे ए दादम जिया दफनोका ते खुद दफन करे वतरकोका फ्री खौदले पलवान दरन लाड़ मंडी वही ब्यादत हुए जमातल माला
جمعت المال وتركته لغيرك اے اولو اسمك چدی راگی رکڑی وا لئی بنگلے چدی ادرولی وا لئی غدا دکان چدی جوڑ کڑی وا لئی محلات چدی جوڑ کڑی وا نو لغیرک او خود بلتا پاتی شو بیاد توی وسبدی پتلگی اليوم تسیر الى الجنة او الى نار حامية وسبدی پتلگی کسوال جواب دی صحیح راکڑا اليوم تسیر الى الجنة نن روزستا تک جنت طرف تلے او الى نار حامية یا خستا جہنم طرف تلے فرشتہ ورتوی خلاصی دل دنشتا اليوم تسیر الى الجنة او الى نار حامية او بیو دسوی اے چرتے کی دنیا کی درتا دا اللہ کلام نور آگلے دنیا کی درتا پیغمبران نور آگلے اے دنیا کی خطا جو پیغمبران ندیلی دلی بغیب دی ایمان راوڑ دے نو علماء درتا نور آگلے سو وضاحت درتا نو کرے سو وعد نصیحت نو کرے درتا تاتے دا خبر نو کرے چه متاعن قلیل دنیا لگا فیددا تاتے دا نویری تارو الغرور ددو کی کور دے تاتے دا خبر نو کری تظل زائل دا دنیا مثال پشانتی دو سوری دے چه سور لگ ساعتی ختم شی تاتے دا خبر نو کری کبیت العنکبوتا چه دا دنیا مثال دا چولاگی دا کور دے کل چه چولاگ کل کور جوڑ کے اتارونا وشندی نو معمولی غنی لخترا والا طول دڑی وڑی لارشی نو تاتا چادان ویلی اگر شاعر ہوئی تجرد من الدنيا فإنك إنما سقطت إلى الدنيا وأنت مجردنا ایت دنیا تا خالی لاغلے دقشان خالی اسیگا دقشان خالی بچی سی خالی بچی اور رشید بادشاہ جی کرو وفات کی دو نو یہ وصیت ہے چکل ازو وفات شما